अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम के आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.286 है, यानी दूसरे सूरह का लेसन नंबर 288 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 263। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ौलुम मारूफ़ुन व मग़फ़िरतुन खैरुम मिन सदक़तिन यतबअुहा अज़न वल्लाहु गनियुन हलीम। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। क़ौलुन रूट वर्ड है काफ वाव लाम से, माने बात, अ वर्ड। मारूफ़ुन आइन रॉ फा से, माने अच्छी, काइंड। व मग़फ़िरतुन गैन फा रॉ से है, माने और दरगुजर, एंड फॉरगिवनेस। खैरुन खा या रॉ से है, माने बेहतर और बेटर। मिन मीम नून से, माने से, दैन। सदक़तिन सौद दाल काफ से है, माने खैरात और चैरिटी। यतबअुहा ता बा आइन से है, माने उसके बाद हो, फॉलोड इट। अज़न अलीफ जाल या से, माने ईज़ा देना, सताना, हर्ट, इंजरी। वल्लाहु अलीफ लाम हा से, माने और अल्लाह, एंड अल्लाह। गनियुन गैन नून या से है, माने बेनियाज, ऑल सफिशिएंट। हलीमुन हा लाम मीम से, माने बुर्दबार, ऑल फॉरबेयरिंग। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। क़ौलुम मारूफ़ुन व मग़फ़िरतुन, अच्छी बात करना और दरगुजर करना। खैरुम मिन सदक़तिन, बेहतर है उस खैरात से। यतबअुहा अज़न, जिसके बाद ईज़ा देना हो। वल्लाहु गनियुन हलीम, और अल्लाह बेनियाज बुर्दबार है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। अच्छी बात करना और दरगुजर करना बेहतर है उस खैरात से जिसके बाद ईज़ा देना हो, और अल्लाह बेनियाज बुर्दबार है। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। क़ौलुम मारूफ़ुन व मग़फ़िरतुन, a kind word and forgiveness. खैरुम मिन सदक़तिन, are better than charity. यतबअुहा अज़न, followed by injury. वल्लाहु गनियुन हलीम, and Allah is all sufficient, all forbearing. Complete translation देखें। A kind word and forgiveness are better than charity, followed by injury, and Allah is all sufficient, all forbearing. तफसीर आयत देखें। बास कमज़र्फ और रज़ील लोग, यानी मीन किस्म के लोग, अगर पैसों के चंद सिक्के किसी नेक काम में खर्च करते भी हैं तो फिर एहसान जतलाते हैं, तरह तरह से सामने वाले को अजियत पहुंचाते हैं। मुसलमानों को ऐसी गलीज़ खसलत वाली हरकतों से बाज रहने का हुक्म है। उन्हें समझाया जा रहा है कैसे खर्च करने से तो खंदा पेशानी से बात करना और किसी सख्त कलामी से दरगुजर करना बहुत बेहतर है। यानी इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि किसी ज़रूरतमंद को कुछ अगर पैसा दे दें तो उस पर एहसान न जताएं, न ही उससे सख्त कलामी करके अपनी नेकी को ज़ाय करें। इस्लामी तालीमात का मकसद तो यह है कि ईमान लाने वाले बंदों के अखलाक व किरदार संवर जाएं, सुधर जाएं, वो हीरे के मिसल दूसरों के लिए नमूना बन जाएं, इस तरह से कि लोग उनके अखलाक व किरदार देखकर इस्लाम की तरफ खींचे चले आएँ। इस्लाम की तालीमात का अहम तरीन मकसद ये है कि बंदा ईमान लाने के बाद, इस्लाम कबूल करने के बाद अपना बातिन संवारे, अपना ज़ाहिर संवारे, अखलाक व किरदार संवारे, इस तरह से संवर जाए कि वह समाज में एक हीरे की मिसल चमकने लगे, ताकि लोग उसकी रोशनी में खुद रहनुमाई पाएँ। एक अच्छी और पाकीज़ा बात भी सदका है। अच्छी बात नेकी है। माल देकर किसी का दिल दुखाने से तो बेहतर है कि खंदा पेशानी से उसके साथ दरगुजर किया जाए। यानी कोई बंदा हमसे मदद मांगता है, माली मदद मांगता है, और हम अगर उसकी मदद नहीं कर सकते हैं तो बेहतर है कि अच्छे अखलाक के साथ अच्छी बात करके उसको दरगुजर किया जाए। चूँकि सदका देकर किसी को दुख पहुँचाने से नेक आमाल ज़ाय हो जाते हैं। इसी बात को अल्लाह ताला यूँ फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा। ए ईमान वालो, एहसान रख कर और ईज़ा देकर अपने खैरात को ज़ाय न करो। सवाल करने वाले शख्स से अच्छी तरह दरगुजर करना इस बात से बेहतर है कि उसे कुछ देकर बाद में ताने वगैरह के जरिए इसे ईज़ा पहुंचाई जाए और इसकी इज्जत नफ्स मजरू की जाए।
یعنی کسی نے ہم سے سوال کیا، پیسوں کا سوال کیا، اور ہم اگر دینے کے موقف میں نہیں ہیں یا کسی وجہ سے ہم نہیں دینا چاہتے ہیں تو بہتر ہے کہ ہم نرمی سے درگزر کر دیں۔ یہ بات اس سے بہتر ہے کہ ہم اس کی مدد کریں اور بعد میں پھر اس کے اوپر تانے کسیں یا کسی اور قسم کی ایذا اسے پہنچائی جائے یا اس کی سیلف ریسپیکٹ کو ہرٹ کیا جائے۔ دوسرے لفظوں میں اگر کوئی شخص کسی حاجت مند کی مالی مدد نہ کر سکے تو کوئی مضائقہ نہیں، لیکن اسے کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچائے، یعنی ان ادر ورڈز کسی ضرورت مند کی ہم میٹیریلسٹک ہیلپ نہیں کر سکتے ہیں تو نہ کریں، لیکن اسے کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچائیں۔ کلمہ خیر زبان سے نکالنا، کسی مسلمان بھائی کے لیے دعا کرنا، درگزر کرنا، خطاوار کو معاف کر دینا اس صدقے سے بہتر ہے جس کی تہ میں ایذا دہی ہو۔ اچھی بات کہنا اور مغفرت و خطا پوشی کرنا ایسے صدقے اور خیرات سے بہتر ہے جس کے بعد ایذا درست گوئی ہو۔ یعنی بار بار یہی بات سمجھائی جا رہی ہے کہ اپنے زبان سے اچھی بات کرنا، سامنے والے کو درگزر کرنا، اس کے غلطیوں کو ڈھانپ دینا، اس کے خامیوں کی پردہ پوشی کرنا، یہ باتیں لاکھ درجے بہتر ہے بنسبت اس کو صدقہ دے کر اس کو تکلیف پہنچائی جائے یا سماج میں اس کو بے عزت کیا جائے۔ اور اللہ غنی ہے، بے نیاز ہے، ہماری کسی نیکی کی ضرورت اللہ کو نہیں ہے، اس قسم کے صدقہ خیرات کی ضرورت اللہ کو نہیں ہے، وہ تو اپنے آپ میں ایبسلیوٹ ہے، کمپلیٹ ہے، بے نیاز ہے۔ تمہاری خیرات کی اس کو ضرورت نہیں ہے مگر وہ بردبار ہے، انہیں اوور لک کرتا ہے۔ ہم اس طرح کی غلطیاں اگر کرتے ہیں تو ہم کو اوور لک کرتا ہے، ہم کو ڈھیل دیتا ہے تاکہ ہم سدھر جائیں۔ حلیم ہے، درگزر کرنے والا ہے، برداشت کرنے والا ہے، سزا دینے میں جلدی نہیں کرتا۔ یعنی اللہ کی یہ صفت ہے کہ وہ غنی بھی ہے اور حلیم بھی ہے۔ حلیم کہتے ہیں حلم رکھنے والے کو، ٹالرنس رکھنے والے کو۔ ہماری غلطیوں کی سزا اسی وقت نہیں دیتا، کئی مرتبہ انہیں درگزر کرتا ہے، کئی مرتبہ ہم کو ڈھیل دیتا ہے، کئی مرتبہ ہمارے غلطیوں کو، ہمارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور پھر موقع دیتا ہے کہ ہم اپنے اخلاق، اپنے اعمال سنوار لیں۔ واللہ غنی حلیم، اسی بات کو اللہ تعالیٰ یوں کہتے ہیں اس آیت کے آخری حصے میں، اور اللہ بے نیاز بردبار ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ ناشائستہ اور بد اخلاقی کے ساتھ انفاق سے شائستہ معذرت بہتر ہے، یعنی مس بیہیویئر کرتے ہوئے کسی کو فائنینشلی اسسٹ کرتے ہیں تو اس سے تو بیٹر ہے کہ ہم درگزر کر دیں، اس طرح کی ہیلپ سے اپنا ہاتھ روک لیں۔ قول معروف و مغفرت خیر من صدقۃ یتبعها اذى، چونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھی بات کہنا اور خطا پوشی کرنا اس صدقے سے بہتر ہے جس کے بعد ایذا ہے۔ اللہ کے حضور اپنی محتاجی کو مد نظر رکھتے ہوئے ضرورت مندوں سے مناسب سلوک کرنا چاہیے، چونکہ اللہ بے نیاز بردبار ہے۔ واللہ غنی حلیم۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔